अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, मैं हूँ आप लोगों की होस्ट नौशीन। और नौशीन अपने चैनल पर अपने सभी सुनने वालों को वेलकम कहती है। लिसनर्स, कैसे हैं आप सब और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को कितना एंजॉय करते हैं? अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें। आज आप लोगों के लिए मैं रेगुलर हॉरर स्टोरीज़ लेकर आई हूँ जो कि मेरे लिसनर्स ने मेरे साथ शेयर की हैं। बढ़ते हैं आज की पहली खौफनाक कहानी की तरफ। ये खौफनाक कहानी मेरी एक न्यू लिसनर है जिनका नाम अंजुम है। अंजुम शेयर कर रही हैं। अंजुम कहती हैं, कोर्ट मोमेंट से आगे हम लोगों का गांव है और मैं आपके साथ हम लोगों की ज़िंदगी में पेश आने वाली एक सच्ची खौफनाक कहानी शेयर करना चाहती हूँ। आज से 8 साल पहले की बात है। मेरे वालिद साहब खेती बाड़ी कर कर वापस आ रहे थे। रास्ते में खेत की जिस पगडंडी से वो गुजर रहे थे वहाँ पर अचानक उनकी नज़र पड़ी तो उसके कॉर्नर के ऊपर एक गुलाब के फूल का पौधा रखा हुआ था। वो पौधा इस तरह से था कि उसमें जिस तरह से आप अगर किसी नर्सरी से गुलाब ख़रीदते हैं तो गमले में जो नहीं लगा होता तो उसकी बाकायदा मिट्टी में थोड़ा सा लगाया होता है, उस तरह से वो था और एक शॉपर में वो बंद था। मेरे वालिद साहब ने जब उस खिले हुए गुलाब के पौधे को देखा वो हैरान हो गए कि इस खेत में गुलाब के फूल का पौधा किसने रख दिया है। उन्होंने चारों तरफ नज़र दौड़ाकर देखा मगर उन्हें कहीं कोई नज़र नहीं आया। उन्होंने इसलिए देखा कि शायद यहाँ पर किसी किसान, दूसरे खेत के किसान ने रख दिया हो, तो मैं उनसे पूछ लेता हूँ कि अगर आपका है तो मैं उनको दे देता हूँ। दूर दूर तक कोई भी नहीं था, यहाँ तक कि उन्होंने वो उठा लिया क्योंकि उन्हें पता था अगर मैं इसको यहाँ पर छोड़ गया तो कोई बकरी इसको खा जाएगी। और वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत ताज़ा गुलाब उसमें खिले हुए थे। वो उठाकर उसको अपने साथ घर ले आए। जिस रास्ते से वो गुजर के आ रहे थे उनका यही माइंड था कि मुझे रास्ते में भी अगर कोई नज़र आएगा तो मैं पूछ लूँगा, मगर उस टाइम उन्हें कोई भी नहीं मिला। यहाँ तक कि जो खेत खलियान का इलाका था वो ख़त्म हो गया और आगे से गांव स्टार्ट हो गया। वो बताते हैं कि जब मैं गुलाब के फूल का पौधा लेकर आ रहा था मुझे बस इस तरह से महसूस होता था कि जिस तरह से मेरे पीछे कोई चल रहा है। मुझे कदमों की आवाज़ तो आ रही थी मगर मुझे ये समझ नहीं आ रही थी कि पीछे चल कौन रहा है। मैंने 2 से 3 दफ़ा पीछे पलट कर भी देखा तो मुझे बिल्कुल भी कोई नज़र नहीं आया। फिर वो रुकते थे, फिर देखते थे, यहाँ तक कि वो घर तक आन पहुँचे। जब उन्होंने घर में वो दाखिल हुए, वो कहते हैं तब तक भी मुझे ये महसूस हो रहा था कि मेरे पीछे कोई है, मगर बाहर झांक कर देखने पर भी उन्हें कोई नज़र नहीं आया। वो घर आए, उन्होंने हमें बताया कि इस तरह से मैं अपने खेतों से निकल रहा था तो मुझे रास्ते में गुलाब का ये पौधा मिला और ये बिल्कुल ऐसे रखा हुआ था जैसे वहाँ से मेरी जगह पर कोई भी गुजरता तो उसको ये लाजमी नज़र आता। जिस तरह से बाकायदा किसी ने इसलिए रखा था कि इसको कोई देखकर उठा ले, यानी इतना वाज़े वो सामने रखा हुआ था। वो कहते हैं मैंने वहाँ पर चारों तरफ देखना चाहा कि मुझे कोई नज़र आए, किसी ने रखा हो तो मैं उन्हें दे दूँ। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कह दिया कि अभी इसको रख दो, मैं कल फिर पता करूँगा, अगर किसी का हुआ तो हम उन्हें दे देंगे। मेरे वालिद साहब बहुत ज़्यादा ईमानदार आदमी हैं तो वो नहीं चाहते थे कि हम किसी की भी इस तरह से चीज़ उठाकर अपने घर में रखते हैं। हम लोगों ने उसको उठाकर बरामदे में रख दिया। उन्होंने कहा कि जैसे है इसको ऐसे ही रहने दो। शाम हो गई, हम लोगों ने खाना बनाया। मौसम अभी बहुत ज़्यादा भी ठंड नहीं थी और बहुत ज़्यादा गर्मी भी नहीं थी, सितंबर का स्टार्ट ही था। हम लोग अपने अपने कमरों में ही सोते थे लेकिन कमरों के दरवाजे खुले होते थे। हम लोगों के बरामदे में उसकी इतनी खुशबू महक रही थी, इतनी खुशबू महक रही थी कि जैसे वहाँ पर एक गुलाब नहीं बल्कि सैकड़ों गुलाब है और उनकी खुशबू बहुत ताज़ा थी। हम लोगों के रूम तक वो खुशबू आ रही थी और पूरे बरामदे में उसकी खुशबू महक रही थी। एकदम से अभी मैं लेटी हुई थी, मेरी आँख नहीं लगी तो सब घर वाले तकरीबन सो गए थे। मुझे ऐसा महसूस हो कि कोई आहिस्ता आहिस्ता बाहर से बोल रहा है। किसी के बोलने की मैंने आवाज़ सुनी और वह आवाज़ ऐसी थी जैसे दो लोग आपस में, दो ख़वातीन बातें करती हैं तो एक आवाज़ आती है, विस्परिंग, जिस तरह से सरगोशी में कोई बातें करता है। मैंने थोड़े से ध्यान देने की कोशिश की कि कौन बातें कर रहा है। उठकर इधर उधर भी देखा, मेरी अम्मी भी सो रही थी, मेरी बहनें भी छोटी सो रही थी। मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि ये कौन बोल रहा है। और हम लोगों का घर भी काफ़ी बड़ा था, सहन बहुत बड़ा था, आंगन हम लोगों का काफ़ी बड़ा था, तो ये भी नहीं कह सकते कि साथ वालों के घर से आवाज़ आए। चलो अगर बंदा सहन में चारपाइयाँ डाल के सोता भी है तो फिर सराउंडिंग की आवाज़ें आ जाती हैं, लेकिन रूम में आने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। मैंने जब उठकर बाहर देखना चाहा, पहले मैं डर गई, फिर मैंने कहा चलो एक दफ़ा देखती हूँ कि कौन बातें कर रहा है, क्योंकि
وہ اتنی واضح وسپرنگ تھی کہ اس کو میں اگنور نہیں کر پا رہی تھی۔ میں اٹھی تو میں باہر جھانک کر دیکھنے لگی۔ میں نے اپنے برآمدے میں جھانک کر دیکھا، وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ گلاب کا جو پودا تھا وہ اتنا مہک رہا تھا جس کا حساب ہی نہیں۔ میں نے تھوڑا سا اور آگے ہو کے دیکھا تو مجھے ایسا لگا کہ اس کے پاس سے جس طرح سے بالکل چھوٹی سی کوئی روشنی ہے اور وہ غائب ہوئی ہے۔ اس گلاب کے پودے کے پاس میں نے ایک روشنی دیکھی، بالکل چھوٹی سی۔ پہلے مجھے لگا کہ شاید جگنو ہوگا، لیکن جگنو بھی اگر ہو تو وہ اس طرح سے غائب نہیں ہوتے۔ ہم لوگوں کے گاؤں میں کھلی جگہ ہوتی ہے تو کبھی کبھار جگنو دیکھنے کو ملتے ہیں، تو وہ جگنو بھی نہیں مجھے لگا۔ وہ لائٹ جب میں نے اس طرح سے غائب ہوتی دیکھی میں ڈر گئی۔ میں فوراً کمرے میں واپس آ گئی۔ آ کر میں پھر لیٹ گئی اپنے بستر پر۔ تھوڑی دیر کے بعد پھر مجھے ویسے ہی آواز آنے لگی۔ اب مجھے تو پہلے میں کانشیس ہو گئی تھی، میں آوازیں سن رہی تھی اور مجھے نظر کوئی نہیں آیا۔ پھر اس لائٹ کا نظر آنا، تھوڑا سا میرا تجسس بھی بڑھ گیا اور ڈر بھی۔ وہیں پر اپنے بستر پر میں اٹھ کے بیٹھ گئی۔ غور کرنا میں چاہ رہی تھی کہ وہ کیا باتیں کر رہی ہیں۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی تو مجھے اس طرح سے محسوس ہوا کہ ہم لوگوں کے برآمدے میں کوئی چیز گری ہے، کیونکہ ہم لوگوں کے برآمدے میں ایک کونے پر ہم لوگوں نے کچھ چیزیں وغیرہ رکھی ہوئی تھیں، جو چیزیں ہم لوگ استعمال نہیں کرتے تھے۔ ان میں ایک دو ٹوٹی ہوئی چیئرز بھی تھیں۔ ایسا لگا کہ ان میں سے ایک ٹوٹی ہوئی چیئر جیسے گری ہے۔ پھر مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ وہ اتنی وزنی ہے کہ وہ ہوا سے تو نہیں گر سکتی جب تک اس کو کوئی چھوئے نہ یا اس کو کوئی چھیڑے نہ۔ پھر مجھے ڈر لگا کہ یہ کیا ماجرا ہے، یہ کیا ہو رہا ہے، اور پھولوں کی خوشبو بہت زیادہ مہک رہی تھی۔ ابھی میں یہ غور ہی کرنا چاہ رہی تھی کہ میں تو آواز پہ غور کر رہی تھی، میری نظر دروازے کی طرف ہی تھی۔ باہر بہت زیادہ چاند کی چاندنی تھی، صحن میں بہت زیادہ روشنی تھی چاند کی اس رات۔ ہم لوگوں کے برآمدے میں لائٹ تھی، لیکن ہم لوگ سونے سے پہلے اس کو بجھا دیا کرتے تھے، روشنی میں نیند نہیں آتی تھی۔ مجھے ایسا لگا کہ ہمارے کمرے میں جھانک کر کوئی دیکھ رہا ہے۔ میں نے ایک سر دیکھا جو برآمدے میں کھڑا ہو کر جھانک رہا تھا، پورا آگے جسم نہیں تھا، سر آگے کر کے کوئی جھانک رہا تھا۔ جب میں نے دیکھا کسی کو جھانکتے ہوئے، میری چیخیں نکل گئیں۔ میری چیخوں کی آواز سن کر سب گھر والے جاگ گئے۔ امی میرے پاس ہی تھیں، انہوں نے کہا کیا ہوا ہے؟ میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ یہاں سے کوئی جھانک کر دیکھ رہا ہے۔ وہ فوراً اٹھ کر باہر گئیں، برآمدے کی لائٹ جلائی۔ وہ جو ٹوٹی ہوئی چیئر تھی اس کو باقاعدہ کسی نے اٹھا کر گلاب کے پھول کے آگے رکھا ہوا تھا، جیسے وہاں پر رکھ کر کوئی بیٹھا ہو۔ پھر جھانکا کس نے تھا؟ اتنا وہم نہیں ہو سکتا۔ امی کو پتہ تھا کہ میں جھوٹ نہیں بول رہی، میری حالت بہت زیادہ خراب تھی۔ پھر میں نے انہیں بتایا میں نے آوازیں بھی سنی ہیں۔ وہ پریشان ہو گئی، انہوں نے میرے اوپر آیت الکرسی کا دم کیا، مجھے اپنے ساتھ لگایا۔ بڑی مشکل سے ہم لوگوں نے وہ رات گزاری۔ میں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں سو پا رہی تھی۔ جتنی دفعہ بھی میں آنکھیں بند کرتی تھی مجھے باہر سے کوئی کھٹپٹ محسوس ہوتی تھی، کوئی ڈسٹربنس فیل ہوتی تھی۔ صبح ہی وہ چیئر جہاں پر رکھی ہوئی تھی وہیں پر پڑی ہوئی تھی۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ اس چیئر کی ایک ٹانگ ٹوٹی ہوئی تھی اور وہ یوں اسٹیبل کھڑی ہو ہی نہیں سکتی تھی، وہ گر جاتی تھی۔ اس چیئر کو باقاعدہ وہاں پر کسی نے رکھا اور وہ جو ٹوٹی ہوئی اس کی ایک ٹانگ تھی وہ بھی اس چیئر کے نیچے لگائی ہوئی تھی اور وہ گری نہیں۔ اس کے سامنے وہ گلاب کا پودا رکھا ہوا تھا۔ ہم لوگوں نے اس چیئر کو اٹھا کر پھر ایز اٹ از وہیں پر برآمدے کے کونے میں رکھ دیا، ہمارے یوز میں نہیں تھی وہ۔ اور امی نے کہا کہ اس پھول کو اٹھا کر باہر صحن میں رکھ دو جہاں پر باقی ہم لوگوں کے اپنے گھر کے پودے لگے ہوئے تھے۔ وہاں پر ہم نے گلاب کا وہ پودا اٹھا کر وہاں پر رکھ دیا۔ وہ اتنا تازہ تھا کہ کوئی مان ہی نہیں سکتا کہ یہ ایک دن کا پڑا ہوا پودا ہے۔ اس کے اوپر اوس کے قطرے بھی نظر آ رہے تھے۔ میری چھوٹی بہن نے اٹھا کر اس کو باہر جہاں پر ہم لوگوں کے گھر کے پودے تھے وہاں پر رکھ دیا۔ میں ساری رات کی پریشان تھی، سوئی بھی نہیں تھی، سر بہت بھاری تھا میرا۔ میں بار بار امی سے کہہ رہی تھی میں کس نے جھانکا ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ آیت الکرسی پڑھا کرو، تم ڈر گئی ہوگی، خوشبو بہت مہک رہی تھی، اور جب خوشبو مہکتی ہے تو غیر مرئی مخلوقات وہاں پر آ جاتی ہیں، کھلی جگہ ہے، ہو سکتا ہے کہ کوئی اس وجہ سے تمہیں کوئی چیز نظر آ گئی ہو۔ ابو گئے، وہ دوپہر کو واپس آئے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے وہاں سے 2-3 لوگوں سے پوچھا ہے، کسی کو بھی گلاب کے پودے کے بارے میں نہیں پتہ۔ تو ابو نے کہا یہ مرجھا نہ جائے، اس کو ہم اپنے گھر میں ہی لگا دیتے ہیں جہاں پر ہم لوگوں کے پودے لگے ہوئے تھے۔ ابو نے زمین کو، مٹی کو وہاں سے کھود کے اس کے اندر وہ لگا دیا اور اس پر پانی بھی ڈال دیا۔ لگ گیا وہ پودا۔ پھر شام ہو گئی، مغرب کے بعد کا ٹائم تھا۔
میں امی کے پاس ہی بیٹھ کر، ہم لوگوں کے برآمدے کے ایک کونے میں ہی ہم لوگوں کا اوپن کچن تھا باہر کی طرف۔ اب جب سردیاں ہوتی تھیں تو ہم لوگوں کے صحن میں ایک اور بہت بڑا کچن تھا جو ہم لوگوں نے کورڈ کیا ہوا تھا، وہاں پر چلے جاتے تھے، لیکن ایسے موسم میں ہم کھلی جگہ پر ہی کھاتے پکاتے تھے۔ پاس ہم لوگوں نے اپنے صحن میں آنگن میں چارپائیاں بچھائی ہوتی تھیں، جو گاؤں کا ایک کلچر ہوتا ہے۔ میں امی کے پاس بیٹھی تھی، وہ سالن بنا رہی تھی، میں ان سے باتیں کر رہی تھی، میری ایک دم نظر پڑی جس طرح وہ گلاب کا پودا تھا، پھر وہاں پر میں نے وہی روشنی دیکھی۔ میں فی الحال چپ رہی، میں نے امی کو نہیں بتایا، میں دیکھنا چاہ رہی تھی کہ وہ کیا چیز ہے۔ پہلے وہ روشنی مجھے نظر آئی اور وہ اس طرح سے محسوس ہوا کہ وہ ایک روشنی ہے اور وہ درخت کی طرف گئی ہے۔ ہم لوگوں کے درخت لگے ہوئے تھے صحن میں۔ جیسے وہ روشنی درخت کے پاس گئی، ہم لوگوں کا درخت زور زور سے جھولنے لگ گیا، ہلنے لگ گیا۔ شاخیں جب ہلی تو امی نے بھی پیچھے پلٹ کر دیکھا، باقی جو درخت تھے وہ بالکل سائلنٹ تھے، انہیں کچھ بھی نہیں ہوا، وہ درخت زور زور سے ہل رہا تھا۔ میں نے امی کو بتایا، امی ابھی ایک روشنی سی میں نے دیکھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ پتہ نہیں کیا ماجرا ہے، یہ گلاب کہاں سے آیا تھا۔ وہ بھی پریشان ہو گئی کیونکہ درخت کو ہلتے وہ بھی دیکھ رہی تھی۔ ابھی ہم لوگ یہ دیکھ ہی رہے ہیں، مجھے وہاں پر ایک کالے رنگ کی بکری نظر آئی۔ میں نے خود اس بکری کو دیکھا، گلاب کے پودے کے پاس ہم لوگوں کے صحن میں لائٹ جل رہی تھی، کالے رنگ کی بکری کو میں نے دیکھا۔ وہ بکری کہاں سے آئی میں نہیں جانتی، بکری کے بولنے کی آواز بھی سنی ہم نے۔ جب میں نے بکری کو دیکھا، میں نے امی سے کہا، امی وہاں پر بکری کھڑی ہے۔ امی نے جب پلٹ کر دیکھا تو اس کی آواز بھی آئی، وہ ہم لوگوں کے درخت کے پاس گئی، اس کے بعد وہ نظر نہیں آئی، وہ کہاں گئی، دیوار میں غائب ہوگی، کیا ہوا ہم نہیں جانتے۔ امی نے جلدی سے کھانا بنایا، امی نے کہا کہ بس ادھر آنے کی ضرورت نہیں ہے، ابو آئیں گے تو ان کو ہم بتائیں گے کہ جو بھی آپ پودا لائے ہیں اس کو اتار کر باہر پھینک دیں، ہمیں نہیں چاہیے یہ۔ عجیب و غریب سے معاملات شروع ہو گئے تھے۔ بہت زیادہ مجھے ڈر لگا جب میں نے وہ بکری وہاں پر کھڑی دیکھی، کالے رنگ کی بکری تھی اور ٹھیک سائز تھا جیسے صحیح بکری ہوتی ہے۔ ابو آگے، ہم نے ابو کو ساری بات بتائی، انہوں نے کہا نہیں ایسے نہیں ہوتا، تم لوگوں نے فضول یہ باتیں گھڑی ہوئی ہیں، بالکل یہ نارمل پودا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، تم لوگوں کا وہم ہے۔ رات ہوگی، پھر ہم لوگ اپنے اپنے کمرے میں تھے۔ میری آنکھوں کے آگے سے وہ منظر ہٹ ہی نہیں رہا تھا جو میں نے اپنی آنکھوں سے بکری کو دیکھا تھا۔ 12:30 بجے کا ٹائم ہوا، وہ پودا اب ہم لوگوں کے صحن میں اتنی دور لگا ہوا تھا، اس کی خوشبو یوں مہک رہی تھی جیسے ہم لوگوں کے کمرے میں بھی گلاب کے پھول ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد چھن چھن کی آواز آنے لگی، ایسا لگا کہ ہم لوگوں کے صحن میں کوئی پائل پہن کر چل پھر رہا ہے۔ میں لیٹی لیٹی نا باہر جھانک کر دیکھنے لگی، اپنے بستر کے اوپر ہی باہر سر اٹھا کر دیکھنے لگی۔ اتنی تو ہمت ہو نہیں رہی تھی کہ میں اٹھ کے باہر جاتی۔ میرے دیکھتے دیکھتے بالکل ہم لوگوں کے کمرے کے سامنے وہی بکری آ کر کھڑی ہوگی تھی۔ وہ باہر صحن میں، آگے برآمدہ تھا، برآمدے میں ہم لوگوں کا کمرہ تھا۔ میں اتنا ڈر گئی کہ میں تھر تھر کانپنے لگی اور میرے گلے سے آواز ہی نہ نکلی۔ میرے دیکھتے دیکھتے اس بکری نے ایک عورت کا روپ لیا، باقاعدہ وہ کھڑی ہوگی عورت، اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ چل نہیں رہی، جس طرح سے اڑتی ہے کوئی چیز، اڑ کے کبھی وہ اوپر جا رہی تھی، کبھی وہ نیچے آ رہی تھی۔ میں اس طرح سے، مجھے ایسا فیل ہو رہا تھا جیسے مجھے سکتہ ہو گیا ہے، میں اتنی ڈر گئی، میں نے ان چیخیں مارنی شروع کر دی۔ پھر آدھی رات کا ٹائم تھا، میری چیخوں کی آواز سن کے سب جاگ گئے۔ میں نے بتایا کہ باہر کوئی عورت ہے، پہلے بکری آئی تھی، پھر کوئی عورت ہے۔ پھر برآمدے کی لائٹ جلائی گئی، دوبارہ سے پھر باہر صحن میں جا کر دیکھا تو جہاں پر وہ پودا تھا گلاب کا، وہاں پر اس طرح سے تھا کہ کوئی گیلی چیز ہے، پانی جیسے ہوتا ہے، دور سے پانی لگ رہا تھا۔ پاس جا کر دیکھا تو وہاں پر بالکل تازہ بلڈ تھا۔ ہم لوگوں کے اس پودے کے پاس، گلاب کے پھول کا جو پودا لگایا تھا، وہاں پر خون پڑا ہوا تھا۔ وہ خون کہاں سے آیا کوئی نہیں جانتا۔ ایک دم سے جب ہم لوگ اس کے پاس گئے، وہ جو اس کے ساتھ درخت تھا، اس کے اوپر سے بہت بھیانک چیخنے کی آواز آئی۔ سب ڈر گئے، ہم لوگ بھاگتے ہوئے اپنے کمروں میں آ گئے۔ اب ابو کو بھی یقین آ گیا تھا کہ جو بھی معاملات ہیں وہ اس پودے کے ساتھ ہیں۔ ہم لوگ سارے ایک کمرے میں ہی تھے۔ ہم لوگوں نے ڈر کے دروازہ بند کر لیا۔ باہر صحن میں ایک دم سے رونے کی آوازیں آنے لگی، اور وہ آواز بھی باقاعدہ عورت کی تھی۔ کبھی وہ بکری کی آواز نکالتی تھی، کبھی وہ روتی تھی۔ ہم لوگوں نے آیت الکرسی پڑھی، سورۃ یاسین پڑھی۔ اس کمرے میں قرآن پاک رکھا ہوا تھا، ہم لوگوں نے سورۃ یاسین پڑھنی شروع کر دی۔ آدھے گھنٹے کے بعد آواز آنی بند ہو گئی، بالکل باہر سناٹا ہو گیا۔ پھر اس کے بعد صبح تک کوئی آواز نہیں آئی۔
अगले दिन अब्बू ने जागते साथ फजर की नमाज के बाद बावज़ू होकर अब्बू ने कहा कि खुद इस पौधे को नहीं मैं उखाड़ता, मैं जाकर इमाम साहब से बात करता हूँ मस्जिद में, जैसे वो कहेंगे मैं वैसे कर लूँगा। फ़ौरन वो चले गए मस्जिद में, नमाज़ पढ़ी, इमाम साहब को सारी बात बताई। वो जिन्नात का इल्म भी रखते थे। उन्होंने कहा कि वो जो पौधा था वो जिन्नात का ही कोई रूप था, जो रूप लेकर वहाँ पर गुलाब के पौधे की शक्ल में रखा हुआ था, जिसको उठा कर आप घर ले आए हैं। अब उसको इस तरह से वहाँ से निकालना है कि पहले आयतुल कुर्सी पढ़नी है 7 दफ़ा, उसके बाद उन्होंने एक और आयत बताई थी वो पढ़नी है, वो पढ़ के फिर उसको वहाँ से निकालना है और निकाल कर उसको नहर में फेंकना है। मेरे अब्बू ने ऐसे ही किया। वो घर आए, उन्होंने आयतुल कुर्सी पढ़ी, बावज़ू वो थे, उनको वो मौलवी साहब ने दम भी कर दिया था। जो ही अब्बू ने निकाला उसको बाहर, उसके अंदर से इतने अजीबोगरीब किस्म के कीड़े निकलने लग गए। अजीबोगरीब उनका रंग था और इतने ज़्यादा वो निकले, हम लोग डर गए। उन्होंने वहाँ से निकाला और निकाल कर फ़ौरन वो घर से बाहर लेके इसको, अभी भी वो जो फूल था उसके ऊपर वो बिल्कुल फ्रेश था। अब्बू कहते हैं कि जब मैं उसको नहर की तरफ लेकर जा रहा था तो मुझे ऐसा लगता था मेरे पीछे कोई भाग रहा है, भागने की मुझे आवाज़ महसूस होती थी पाँव की। इतनी सुबह सुबह का टाइम था, वहाँ पर इतना रश तो नहीं होता, बस वही लोग जागते थे जो अपने ज़मीनों पर काम के लिए जाते थे। अब्बू नहर पर पहुँच गए, उन्होंने फ़ौरन वो पौधा जो था सारा नहर में फेंक दिया। वो कहते हैं जो ही मैंने नहर में इसको फेंका, मेरे देखते देखते मैं वहाँ पर खड़ा होकर देख रहा था, मैंने नहर में पौधा फेंका और वो एकदम से ऐसा लगा था जैसे काले रंग का सांप बन गया। काले रंग का सांप बन के पानी में तैरता हुआ वो एक कोने में गया और गायब हो गया। अब्बू फ़ौरन वहाँ से वापस आए, अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हम लोगों के घर से वो जो भी आफत मुसीबत थी वो टल गई है। मैं बहुत ज़्यादा डरने लग गई थी। मुझे रात के टाइम बाकायदा अपने पास कोई खड़ा हुआ नज़र आता था। काफ़ी अरसा मेरे साथ ये मसला बनने लग गया। कभी मुझे सहन में कोई चलता हुआ नज़र आता था, मैं चीखें मारने लग जाती थी, बिल्कुल मेरा पागलों वाला ही हिसाब हो गया था। फिर मुझे भी मौलवी साहब के पास लेकर गए, उन्होंने मुझे दम किया। उन्होंने कहा कि इसने बहुत ज़्यादा गौर किया है उस चीज़ पर, इसलिए ही वो चीज़ इसकी तरफ मुतवज्जो हुई थी और उसने अपना आप ज़ाहिर किया। मुझे उन्होंने एक तावीज़ दिया, मैंने गले में पहना। 7 दिन उन्होंने एक नहाने का तावीज़ दिया, उससे मैं नहाती थी पूरे 7 दिन। इसके बाद फिर उन्होंने मुझे कहा कि आयतुल कुर्सी का दम रखना है। फिर कहीं जाकर मेरी उससे जान छूटी। ये मेरी ज़िंदगी की सच्ची खौफनाक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया अंजुम आपका। अल्लाह आपको, आप सबको, हम सबको अपने हिफ्ज़ व ईमान में रखे और ऐसी आफात और बलाओं से महफूज रखे। बढ़ते हैं एक और हॉरर इंसिडेंट की तरफ। ये मैसेज शेयर किया है मोहम्मद अहमद ने। मोहम्मद अहमद कहते हैं कि मेरी फैमिली और मैं, हम सब आपके बहुत फ़ैन और आपकी स्टोरीज़ बहुत शौक़ से सुनते हैं। थैंक यू वेरी मच आप सबका। वो बताते हैं कि मुझे मेरी शादी हुई तो अल्लाह ने मुझे एक बहुत प्यारा बेटा नवाजा जिसका नाम हमने सैफ़ रखा था। कहते हैं एक दफ़ा मैं अपने घर से बाहर निकला तो मुझे अपने कुछ स्कूल फेलोज़ मिल गए, वहाँ पर उनके साथ गपशप हुई। तो हम लोगों का प्लान बन गया कि ईद आ रही है तो हम लोग सवात जाएंगे। मैं सवात नहीं गया था ज़िंदगी में कभी भी, मुझे भी शौक़ था कि मैं नॉर्थन एरियाज़ का विज़िट करूँ। इन शॉर्ट वो दिन आ गया जब हम लोगों ने जाना था। ईद के तीसरे दिन हम सब दोस्त इकट्ठे हुए और हम लोग चले गए। 7 दिन का हम लोगों का ट्रिप था। क्योंकि हम लोगों की जॉब्स थी इसलिए हम इससे ज़्यादा वहाँ पर स्टे नहीं कर सकते थे। हम लोग वहाँ पर पहुँचे, 8 हम लोग लड़के थे। बहुत खूबसूरत वो इलाका था। हम लोगों ने यही डिसाइड किया था कि अभी फ़र्स्ट डे है, थकावट पूरी कर ले, यहाँ के इर्द गिर्द के जो मंज़र हैं, इलाके हैं, पहले ये विज़िट करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग जो नेक्स्ट एरियाज़ हैं उधर जाएंगे। जिस होटल में हम लोगों का स्टे था उसके सामने एक बहुत खूबसूरत पहाड़ था, ग्रीनरी थी हर तरफ। जो ही हम लोगों ने उस पहाड़ को क्रॉस किया, उसकी बैक साइड पर बहुत खूबसूरत एक झील थी। हम लोगों ने ये प्लान किया कि आज शाम का खाना हम लोग सब इस झील के किनारे ही बैठकर खाएंगे। डिसाइड ये हुआ कि 4 लड़के यहाँ पर आग जलाने का एहतमाम करेंगे और बाकी के जो 4 लड़के हैं हम लोग होटल से जाकर खाना लेकर आएंगे। हम लोगों ने यही कहा था कि बहुत रात होने से पहले हम लोग ये सब कर लेंगे, क्योंकि नई जगह थी तो एक थोड़ा सा दिल में डर होता है। हम लोगों ने ऐसे किया, 4 लड़के वहाँ पर थे, उन्होंने लकड़ियाँ जमा करके वहाँ पर आग जलानी थी। हम लोग खाना लेकर वापस आ रहे थे, मैं, मेरा दोस्त अजमल और 2 लड़के और थे। जो ही हम लोग एक जगह से गुजर रहे थे, मुझे एक दरख्त के नीचे
बकरी का एक बच्चा नज़र आया जो बुरी तरह से तड़प रहा था। मैंने अपने दोस्तों को कहा कि देखते हैं इस बेचारे को क्या तकलीफ़ है। वो छोटा सा बकरी का बच्चा था, ऐसे तड़प रहा था जैसे उसको बहुत सख्त चोट लगी है। हम लोगों ने इसको उठाया कि इसकी कोई बैंडेज कर देंगे या देखते हैं इसको क्या मसला है। हम लोग उसको उठा के अपने साथ उस पॉइंट पर ले गए जहाँ पर हम लोगों ने बैठकर खाना खाना था। वहाँ पर हमारे दूसरे दोस्तों ने लकड़ियाँ जलाई हुई थीं। हम लोगों ने जो ही वहाँ पर इस बकरी के बच्चे को रखा, उससे ब्लीडिंग हो रही थी और वो बहुत ज़्यादा तड़प रहा था। मेरे दोस्त अजमल ने कहा कि मुश्किल है, अगर ये बच्चे, इसकी हालत बचने वाली नहीं है तो ऐसा करते हैं, इसको ज़िबा कर देते हैं, तकबीर फेर देते हैं इस पर, तो ये मर तो वैसे ही जाएगा, तो इस तरह से इसको ज़ाया नहीं होने देते। हम लोगों ने पहले उसको मना किया, लेकिन उसकी भी बात ठीक थी। उसकी जो कंडीशन थी वो बहुत ज़्यादा ख़राब थी। फिर अजमल ने ही उसके गले पर तकबीर फेरी और उसको ज़िबा कर दिया। खाना हम लोगों ने खाया, वापस होटल की तरफ आ गए। 11 बजे का टाइम हो गया था। वहाँ पर इतनी देर हम लोगों को लग गई। जिस टाइम से अजमल ने बकरी के इस बच्चे को ज़िबा किया था, उसका बिहेवियर बहुत चेंज हो गया था। वो चुप चुप सा था, कभी अजीब सी हरकतें करने लग गया। हम लोग सब बैठे हुए थे, एकदम से इसने चीखें मारना शुरू कर दी और अपने आंखों के ऊपर हाथ रख लिया। हम लोगों ने पूछा कि क्या हुआ है, तुम्हें क्यों चीख रहे हो? सब में बैठकर वो चीख रहा था। तो कहता है कि मुझे ऐसा लगा कि सामने से मेरे पास कोई आदमी आया है। उसका चेहरा बहुत ज़्यादा भयानक था, काला स्याह उसका रंग था और जला हुआ उसका चेहरा था, कद बहुत लंबा था। मुझे आकर कहता है कि तुमने मेरे बच्चे को मार दिया है और मैं तुम्हें अब ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा। हम लोग भी काफ़ी डर गए। जहन में एकदम से ख्याल आया कि हम लोगों ने ऐसा किया कि हमने उससे पूछा, कहीं किसी सांप के बच्चे को तो नहीं मार दिया तुमने? उसने कहा नहीं, मैंने तो सिर्फ इस बकरी के बच्चे को ही ज़िबा किया है। बहुत डर लग रहा था। वो बेचारा बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो गया, हम भी डर गए काफ़ी ज़्यादा। इतने में मुझे घर से कॉल आ गई। मेरी मिसेज़ की कॉल थी। वो बहुत ज़्यादा परेशान थी। उन्होंने बस ये कहा कि जितनी जल्दी होता है वापस आएँ। मैंने उनसे पूछा कि हुआ क्या है, तो वो ये बता रही थी कि मैं वॉशरूम में जा रही थी, पहले मुझे ऐसा लगा कि मेरे पीछे कोई खड़ा है। जो ही मैंने पलट कर देखा तो हमारे बेटे सैफ के पास बहुत भयानक काले से चेहरे वाला कोई आदमी खड़ा था। तो मैं चीखें मारने लगी। जो ही मैंने चीखें मारी वो गायब हो गया। मेरे पैरों नीचे से ज़मीन ही निकल गई। मैंने कहा ये तो वही हुलिया है जो अजमल ने बताया है। मैंने अपने सब दोस्तों को कहा कि हम लोग कल ही वापस जाएंगे। हम लोग तो वो ट्रिप भूल गए। अगले दिन हम लोगों ने अपनी पैकिंग की, वापसी का हम लोगों ने काम कर लिया। जो ही हम लोग जिस बस में हम लोगों ने जाना था, थोड़ी देर के बाद अजमल ने बस में भी चीखें मारनी शुरू कर दी। उसका ये कहना था कि जो टिकट कलेक्टर है, जो कंडक्टर होता है, उसके चेहरे में मुझे वो नज़र आया है। एकदम से उसने मुझे अपना अपना फिर दोबारा से चेहरा दिखाया है और इधर कुर्सी पड़ के उसके ऊपर दम किया। सारे रास्ते हम अल्लाह का जिक्र करते आए कि एक दफ़ा खैर खैरियत से अपने घर पहुंच जाएं। बड़ी मुश्किल से वो सफ़र ख़त्म हुआ। हम लोग अपने अपने घर में पहुँचे। दिन ब दिन हर किसी के घर में मुख्तलिफ मामलात शुरू हो गए थे। जितने भी हम लड़के गए थे, कभी किसी के घर में कोई शिकायत शुरू होगी, कभी किसी को चलते चलते कोई धक्का दे देता था। यहाँ तक कि अजमल का एक हफ्ते के अंदर अंदर दिमागी तवाज़ुन पलट गया। वो अपना दिमागी तवाज़ुन खो बैठा था, पागल हो गया था, चीखें मारने लग जाता था, रोने लग जाता था। अजीबोगरीब उसके हालात हो गए थे। फिर एक रात मुझे कॉल आई मेरे एक दूसरे दोस्त की। उसने बताया कि अजमल ने सुसाइड कर ली है। उसने उस पर इस तरह से दौरे पड़ने लगे थे, उसे ऐसा अटैक हुआ कि उसने अपना ही गला काट लिया। हम लोग बहुत डरे हुए थे। मेरा बेटा भी बहुत ज़्यादा डरने लग गया था। मेरे अब्बू के एक दोस्त थे पीर साहब। सारी बात अब घर वालों को पता तो लग ही गई थी। उनके पास गए तो उनका ये कहना था कि वो जिन का बच्चा था, जो उस रूप में था, जिसको अनजाने अनजाने में आप लोगों ने मार दिया। इस वजह से उस जिन ने ही अजमल की जान ली थी। फिर उन्होंने तावीज़ दिए। वो तावीज़ हम सब ने अपने अपने गले में पहने। उसके बाद कहीं जाकर उन भयानक हादसों से हम लोगों की जान छूटी। ये मेरी ज़िंदगी की सच्ची खौफनाक कहानी थी जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया अहमद आपका। अल्लाह आप सबको, हम सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। लिसनर्स, इंसान कभी कभी किसी की मदद भी करना चाहता है तो वो भी उसके अगेंस्ट हो जाती है। हमेशा कोई ऐसा जानवर देखें आप किसी वीराने में, किसी भी जगह पर, अपने घर में देख लें कोई ऐसा परिंदा, कोई ऐसा जानवर, बिल्ली, कोई ऐसी चीज़ आप देख लें तो पहले उससे पूछा करें कि तुम जिन हो तो चले जाओ, नहीं तो मार दिए जाओगे। अगर वो चला जाए तो वो जिन होता है, अगर वो जानवर होगा तो वो वहाँ से नहीं जाएगा।
تصدیق کر لیا کرے، کوشش کیا کرے کسی کو جانی نقصان نہ پہنچائیں، چاہے وہ جانور ہی ہے، ان کو بھگا دیا کرے۔ آیت الکرسی درود پاک کا ورد رکھا کریں۔ نارتھن ایریاز میں جو لوگ سیر و سیاحت کے لیے جاتے ہیں باوضو ہو کر جایا کریں، اور وہاں پر جتنی دیر آپ رکتے ہیں باوضو رہا کریں اور آیت الکرسی پڑھ کے پھونکتے رہا کریں اپنے اوپر، کیونکہ وہ جگہ بالکل کھلی ہوتی ہے، وہاں پر پہاڑ ہیں، ویرانے ہیں، جنگلات ہیں، تو وہاں پر جنات بہت زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں۔ یہاں تک کہ یہ کہا جاتا ہے کہ پہلے وقتوں میں وہ سارے علاقے جو تھے وہ پرستان کے حصے تھے، پھر وقت کے ساتھ ساتھ انسان کی وہاں پر پہنچ ہو گئی، اس وجہ سے وہاں پر جنات بہت زیادہ تعداد میں پائے جاتے ہیں۔ پلیز اپنا خیال رکھا کریں۔ میری دعائیں آپ سب کے ساتھ ہیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانی کیسی لگی۔ کل آپ لوگوں کے ساتھ ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ آپ لوگ بھی اپنی کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی پر۔ نوشین کو اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ نگہبان۔